जितने आजकल बिजली के बिल आ रहे हैं, जो लोगों की फाइनेंशियल कंडीशन है, महंगाई इतनी ज़्यादा है, तो नो डाउट कि ज़हनी और नफ्सियाती अमराज बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। इस वक्त मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो तेज़ी से बढ़ रहे हैं वो ज़हनी और नफ्सियाती अमराज है। फाइनेंशियल इशूज़ का डायरेक्ट ताल्लुक डिप्रेशन से इसलिए नहीं है कि अगर सिर्फ फाइनेंसिस की वजह से डिप्रेशन हो तो फिर दुनिया के सारे गरीब लोगों को डिप्रेशन होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। और बाय द वे जो डिप्रेशन है या नफ्सियाती अमराज हैं वो जितने गरीबों में पाए जाते हैं उतने अमीरों में भी पाए जाते हैं। मेरे क्लिनिक पे ज्यादातर लोग ऐसे ही आते हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे तो ही है। अब इसमें जो बात है, जो आपने कहा कि वो मुख्तलिफ क्या कर रहे हैं, देखें इंसान के अंदर जो कुछ भी होता है ना वो खुशी या गम में निकलता है। मुख्तलिफ लोग खुशी को मुख्तलिफ तरीके से सेलिब्रेट करते हैं, गम या अफसोस को या कोई मुश्किल हालात को मुख्तलिफ तरह से रिएक्ट करते हैं। तो पहले तो हमने ये समझना है कि जो अंदर होता है आमतौर पर वही निकलता है। हमारे साथ मौजूद हैं साइकोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर अली अजमल साहब। वेलकम करते हैं आपको डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? थैंक यू। मैं जी बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो सूरत हाल है ये इंतहाई तकलीफ देह है कि बिजली का बिल तो आ गया, वाकई मामला बहुत ख़राब हैं, घर में रोटी के लाले पड़े हुए हैं, लेकिन उस पर इस तरह का रिएक्शन, अग्रेशन, क्या आप अपने सगे भाई को कत्ल कर रहे हैं कि उसको आपने कहा है कि हाफ पेमेंट दें बिल की, उसने कहा मैं नहीं दे सकता तो आपने उसको तेज़ हराले से ज़िबा कर दिया। ये नफ्सियाती किस हद तक बीमारी है और क्या अलार्मिंग है? घर में वाकई ऐसा हो सकता है? और इसके सिम्टम्स क्या होते हैं जो शख्स इस तरह की बीमारी में मुब्तला होता है? जी बिल्कुल, सबसे पहले अलार्मिंग तो बिल्कुल ये है, और नफ्सियाती बीमारी से ज़्यादा ये एक कंडीशन ऐसी है कि कोई शख्स जिसको ज़िंदगी की परेशानी है वो उसका मुकाबला करने की बजाय, उसको मैनेज करने की बजाय अगर वो इस तरह से रिएक्ट कर देता है कि मर्डर कर देता है, कोई क्राइम कर देता है या इस तरह से दूसरे तीसरे और भी जो नेगेटिव रिएक्शंस हैं वो अगर कर देता है तो जाहिर बात है वो कोई एक कमज़ोर जहन का इंसान है। आप देखें कि बिल तो आजकल सबको ही आ रहे हैं, आपको भी ज़्यादा आए होंगे, मुझे भी। तो चलें, अफोर्डिंग कैपेसिटी है लोगों की, लेकिन बहुत सारे ज़्यादातर लोग ऐसे हैं जिनकी वो नहीं अफोर्ड कर सकते, अफोर्ड ही नहीं कर तो सकते। सबके लिए मुश्किल हालात थे। लेकिन अब हर बंदा जिसके लिए मुश्किल हालात थे वो ऐसे तो नहीं ना कर किया उसने जी। उन्होंने अपने आप को मैनेज किया। सही। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जब भी उनमें लाइफ में कोई भी चैलेंजेस आते हैं तो वो क्योंकि वीक नर्व्स के होते हैं, उनको पता नहीं होता कि इस चीज़ को मैनेज कैसे करना है। एक चीज़ और ऐड करूंगी कि आपने कहा कि कुछ लोग मैनेज कर लेते हैं, कुछ लोग नहीं कर पाते। ये तो भाई ने दूसरे भाई को कत्ल किया ना, हम देखते हैं कि तंग आकर लोग अपने बच्चों को कत्ल कर देते हैं, खुद को भी कत्ल कर देते हैं कि हम जिंदा नहीं रह सकते। तो ये मतलब किस तरफ लेके जा रहा है? देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं। एक बात तो समझनी है कि जितने आजकल बिजली के बिल आ रहे हैं, जो लोगों की फाइनेंशियल कंडीशन है, महंगाई इतनी ज़्यादा है, तो नो डाउट कि ज़हनी और नफ्सियाती अमराज बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। इस वक्त मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो तेज़ी से बढ़ रहे हैं वो ज़हनी और नफ्सियाती अमराज है। हर दूसरे बंदे को एंग्जाइटी, डिप्रेशन और स्ट्रेस है। एक तो ये चीज़ हमने समझनी है। अच्छा, अब इसमें ना दूसरी बात ये है कि जब भी कोई मुश्किल हालात आते हैं उसमें एक स्ट्रेस होता है, किसी को भी स्ट्रेस होगा जब भी मुश्किल हालात होंगे। अच्छा, बाय द वे कि जो थोड़ा सा स्ट्रेस है वो एक अच्छी चीज होता है, वो हमें काम करने पे मादा करता है कि हल ढूंढते हैं ना कि अगर बिल ज्यादा आ गया है तो ये हल तो नहीं है कि झगड़ा कर लें और मर्डर वगैरह कर दें। इसका हल ये था कि देखते कि इसको किस तरह से मैनेज करना है। अब थोड़ी स्ट्रेस जो है वो हमें काम करने पे उकसाती है, हमें बेहतरी की तरफ लेके जाती है। लेकिन जो लोग स्ट्रेस को अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, यानी कि ज्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं, उससे फिर ये होता है कि हमारी क्रिएटिविटी, हमारी थिंकिंग, हमारी सोचने समझने की जो जितनी भी सलाहियत है वो मफलूज हो जाती है। पता नहीं चलता कि करना क्या है। अब देखें, छोटी सी बात थी, 20,000 बिल था, चले 10,000 अगर आ गया, लेकिन अब जो कर लिया उसके बाद अब देखें कि कितने पैसे लगेंगे, कितनी मसाइल होंगे। डॉक्टर साहब, कोई भी जब इस तरह का अफसोसनाक वाकया पेश आता है जहाँ पर एक शख्स दूसरे की जान ले ले, तो ये एक कह लें क्लाइमेक्स ऑफ द स्टोरी इसे कहें कि ये एक पूरी जर्नी की, इसको कल्मिनेट किया जाए तो ये अफसोसनाक वाकया, और फिर ये कि ये विद इन डेज आई एम श्योर कि रोनुमा नहीं होता, ये एक लंबी जर्नी होती है ऐसे शख्स की। तो ऐसे क्या सिम्टम्स हैं कि आप अपने इर्द गिर्द लोगों को देखें तो आप विजिलेंट हो जाएं और उसको हेल्प आउट करें कि ये किसी ऐसे अफसोसनाक वाक़े में कन्वर्ट ना हो जाए? ये आपने बड़ी अच्छी बात की, बिल्कुल ऐसे ही होता है। वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा कभी एक पल नहीं होता। तो ये पहले से ही टेंडेंसीज आती हैं, क्योंकि देखें इंसान के अंदर जो कुछ भी होता है ना वो खुशी या गम में निकलता है। मुख्तलिफ लोग खुशी को मुख्तलिफ तरीके से सेलिब्रेट करते हैं, गम या अफसोस को या कोई मुश्किल हालात को मुख्तलिफ तरह से रिएक्ट करते हैं। तो पहले तो हमने ये समझना है कि जो अंदर होता है आमतौर पे वही निकलता है। अब जहां तक आपने सिम्टम्स की बात की, देखिए एक जो सिम्टम्स के कोई शख्स भी, अच्छा बाय द वे जो नॉर्मल शख्स है ना वो कभी भी क्राइम नहीं करता। जो क्रिमिनल मेंटेलिटी होती है ना उसमें कोई ना कोई ज़हनी व नफ्सियाती मसला होता ही है, पहले से ही होता है।
اب اس میں جو آپ نے پوچھا کہ کیا علامات ہیں، اگر تو کوئی شخص اس کے ریلیشن شپ خراب ہونے شروع ہو جائے دوسروں سے، اپنے سگنیفیکینٹ ادر سے، گھر والوں سے چڑچڑ رہے، یا باہر کی دنیا سے اس کا مزاج جو ہے کوئی اینگر ایشوز تھوڑے بہت ہونے شروع ہو جائیں، یا پھر وہ چپ چاپ رہنا شروع کر دے، یا اس میں ایک تنہائی پسند آ جائے، سوشلی وہ ذرا آئسولیٹ ہو جائے، بھوک میں چینجز آ جائیں، سونے کے پیٹرن جو ہیں وہ چینج ہو جائیں، اور ویزیبلی ہمیں دیکھ کے دیکھیں کوئی بھی ذی شعور شخص اگر تھوڑی سی بھی سوچے اور اس کو تھوڑا سا فوکس کرے تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شخص نارمل ہے، تھوڑا سا اب نارمل ہے. تو یہ جو پیٹرنز ہوتے ہیں نا، ایون کہ سوئسائڈ کے یا مرڈر کمٹ کرنا یا کوئی اور بھی کرائم کرنا، یہ بڑے فکس پیٹرن ہوتے ہیں. اگر ہم ان پہ دھیان دیں تو پہلے سے ہی ہمیں نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور اس میں سب سے اچھی بات یہ ہوتی ہے پھر ہم ایسے واقعات کو کنٹرول کر سکتے ہیں اگر ہم اسٹارٹ سے اس کو. دنیا میں دیکھیں اس طرح کے سرویز بھی ہوتے ہیں جہاں پر ہیپینس انڈیکس جیسی رپورٹیں شائع کی جاتی ہیں کہ سب سے ہیلدی قوم کون سی ہے، سب سے خوشحال قوم کون سی ہے. تو وہاں پر لوگ ایسا کیا مختلف کر رہے ہیں کہ جو پاکستان کے معاشرے میں، کیونکہ میرے خیال سے آج اتنی ان ایکسرسائزز کی ضرورت ہے، اس سے پہلے شاید نہ ہو کہ جتنی مایوسی اور نفسیاتی مسائل آج کل آ رہے ہیں. دیکھیں جی بالکل آپ نے دونوں باتیں ہیں، فائنینشیل ایشوز اور سٹریسز تو ہیں، لیکن اب نا فائنینشیل ایشوز کا ڈائریکٹ تعلق ڈپریشن سے اس لیے نہیں ہے کہ اگر صرف فائنینسز کی وجہ سے ڈپریشن ہو تو پھر دنیا کے سارے غریب لوگوں کو ڈپریشن ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے. اور بائی دا وے جو ڈپریشن ہے یا نفسیاتی امراض ہیں وہ جتنے غریبوں میں پائے جاتے ہیں اتنے امیروں میں بھی پائے جاتے ہیں. میرے کلینک پہ زیادہ تر لوگ ایسے ہی آتے ہیں جو افورڈ کر سکتے ہیں. بالکل ایسے. تو اب اس میں جو بات ہے جو آپ نے کہا کہ وہ مختلف کیا کر رہے ہیں، دیکھیں ہم نے نا اپنے لوگوں کی تربیت سازی کرنی ہے، ذہن سازی کرنی ہے کہ اگر آپ کو زندگی میں مسئلہ آ گیا ہے، مسئلے تو آئیں گے، دیکھیں زندگی ہے تو مسئلے تو آئیں گے. کوئی ایسا انسان اس دنیا میں نہیں ہے جو کہے کہ مجھے کبھی کوئی مسئلہ نہیں آیا، یا کوئی ایسا انسان نہیں جس کی ساری خواہشیں اور ایکسپیکٹیشن پوری ہو. نو میٹر کتنا پاورفل، کتنا رچ ہے، کچھ نہ کچھ کمیاں جو ہیں ہر ایک کی زندگی میں رہ جاتی ہیں. ہم نے کیا کیا یا کیا کرنا چاہیے ہمیں کہ جیسے ہم اپنے لوگوں کو لکھنا پڑھنا سکھاتے ہیں اور ٹریننگ دیتے ہیں، ہمیں ان کی ذہن سازی بھی کرنی چاہیے، تربیت سازی کرنی چاہیے کہ لائف ہے تو چیلنجز آئیں گے، چیلنجز کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، اور جب کوئی چیلنج آ گیا تو اپنے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے. اگر ہم نے سارا کچھ سکھاتے ہیں، ہم سیکھ بھی لیتے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں سکھایا جاتا کہ خود سے کیسے ڈیل کرنا ہے. ہائیلی ایجوکیٹڈ لوگ جو ہیں زندگی میں بہت اچھے مقام پہ پہنچے، لیکن ان کو ایسی تربیت نہیں ہوئی کہ یہ بتایا جائے کہ اپنے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لوگ ہیں باہر کی دنیا میں بڑے سکسیسفل ہیں، بڑے انہوں نے پیسے کما لیے سارا کچھ، لیکن کیا اندر سے ڈسٹرب ہیں، فیملی لائف ڈسٹرب ہے، ریلیشن شپ کے ایشوز چل رہے ہیں، کوئی اور سوشل لائف ان کی اتنی اچھی نہیں ہے، لائف میں ہیپینس نہیں ہے، کوئی وہ لائف میں جس کو کہتے ہیں کہ مزہ نہیں ہے لائف میں. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ سارے ریسورسز ہونے کے باوجود بھی ایک تو لوگ ہیں جن کے پاس ہے نہیں، ہونے کے باوجود بھی ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہم نے خود کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا ہے. یہ بات آپ یاد رکھیں کہ لائف ہے تو چیلنجز آنے ہیں. برین ٹریننگ کی کتنی ضرورت ہے؟ جی بالکل، obviously اگر اس میں ہم مائنڈ ٹریننگ کی ہی تو ساری ضرورت ہے کہ ہم نے دیکھیں ایک بیہیویئر ہے انسان کا، کنڈکٹ پہ کوئی بھی چیز ہے، چیلنج آیا، کوئی بھی مسئلہ آیا، اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ مسئلہ حل ہوگا یا نہیں ہوگا. کسی نے ہمارے مسئلے پلیٹ میں رکھ کے حل نہیں کرنے، وہ ہمارے ریئیکشن نہیں حل کرنے ہیں کہ کسی مسئلے سے ہم کیا ریئیکٹ کرتے ہیں. جاب نہیں ہے، فائنینشیل سٹریس ہے، کوئی بزنس کا مسئلہ ہے، کوئی ریلیشن شپ کے ایشوز ہیں، اصل میں یہ ساری چیزیں حل تب ہونی ہے جب آپ نے ایکٹ کرنا ہے، کچھ کرنا ہے. پلیٹ میں رکھ کے دنیا میں کوئی چیز کسی کو نہیں ملتی، نہ ہی ملنی ہے. تو جب ہم نے اپنی ٹریننگ ہماری ہوئی ہو کہ چیلنجز ہے تو ایسے فیس کرو، اگر ایکسپیکٹیشنز ہرٹ ہوئی ہیں تو اس کو اس طرح سے کرو، چینج کرو، اور یہ چیز تھوڑا سا ریئلسٹک ہونا ہے. یعنی میں یہ سمجھی ہوں آخر میں کہ آپ نے خود کو خود ہی صحیح رکھنا ہے، برین ٹریننگ کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو سیٹسفائی رکھیں اور خوش رکھیں تو آپ صحیح رہیں گے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ نے اپنا خصوصی وقت نکالا اور بڑے اہم موضوع پر بات کی. اور جاتے جاتے ون لائنر یہ کہ ناظرین ایسا لگتا ہے جی کہ اسپرچویلٹی بھی اس میں بہت جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کرتی ہے، اور دین اسلام بالخصوص مکمل ضابطہ اخلاق ہے. آپ نماز پڑھیں، آپ اللہ کو یاد کریں تو ویسے ہی تمام پریشانیاں جو ہے وہ دور ہو جاتی ہیں.